हेलो व्यूवर्स, खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको सलाम। तो आए हम बाइबल रीडिंग करते हैं और आज मैं आपके साथ अहबार उसका 25 बाब पढ़ूंगी। और खुदावंद ने कोए सीना पर मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि जब तुम उस मुल्क में जो मैं तुमको देता हूँ दाखिल हो जाओ तो उसकी ज़मीन भी खुदावंद के लिए सब्बत को माने। तू अपने खेत को 6 बरस बोना और अपने अंगूरस्तान को 6 बरस छांटना और उसका फल जमा करना, लेकिन 7वें साल ज़मीन के लिए ख़ास आराम का सब्बत हो। ये सब्बत खुदावंद के लिए हो। उसमें तू ना अपने खेत को बोना और ना अपने अंगूरस्तान को छांटना और ना अपनी खुर्दा फसल को काटना और ना अपने लिए ताकों के अंगूरों को तोड़ना। ये ज़मीन के लिए ख़ास आराम का साल हो। और ज़मीन का ये सब्बत तेरे और तेरे ग़ुलामों और तेरी लौंडियों और मज़दूरों और उन परदेसियों के लिए जो तेरे साथ रहते हैं तुम्हारी खुराक का बाहिस होगा। और उसकी सारी पैदावार तेरे चपाओं और तेरे मुल्क के और जानवरों के लिए खुश ठहरेगी। और तू बरसों के 7 सब्तों को यानी 7 गुना 7 साल गिन लेना और तेरे हिसाब से बरसों के 7 सब्तों की मुद्दत कुल 49 साल होंगे। तब तू 7वें महीने की 10 को बड़ा नरसिंगा से फुंकवाना। तुम कफारा के रोज़ अपने सारे मुल्क में ये नरसिंगा फुंकवाना। और तुम 50वें बरस मुकद्दस जानना और तमाम मुल्क में से बाशिंदों के लिए आज़ादी की मनादी कराना। ये तुम्हारे लिए यूबली हो और उसमें तुम में से हर एक अपनी मलकियत का मालिक हो और हर शख्स अपने ख़ानदान में फिर शामिल हो जाए। वो 50वां बरस तुम्हारे लिए यूबली हो। तुम उसमें कुछ ना बोना और ना उसे जो अपने आप पैदावार हो जाए काटना और ना बेछड़ी ताकों का अंगूर जमा करना, क्योंकि वो साल यूबली होगा। सो वो तुम्हारे लिए मुकद्दस ठहरे। तुम उसकी पैदावार को खेत से लेकर खाना। उस साल यूबली में तुम में से हर एक अपनी मलकियत का फिर मालिक हो जाए। और अगर तू अपने हमसाया के साथ कुछ बेचे या अपने हमसाया से कुछ खरीदे तो तुम एक दूसरे पर अंधेरा ना करना। यूबली के बाद जितने बरस गुजरे हों उनके शुमार के मुआफिक तू अपने हमसाया से उसे खरीदना और वो उसे फसल के बरसों के शुमार के मुताबिक तेरे हाथ बेचे। और जितने ज़्यादा बरस हों उतना ही दाम ज़्यादा करना और जितने कम बरस हों उतनी ही उसकी कीमत घटाना, क्योंकि बरसों के शुमार के मुआफिक वो उनकी फसल तेरे हाथ बेचता है। और तुम एक दूसरे पर अंधेरा ना करना, बल्कि तू अपने खुदा से डरते रहना, क्योंकि मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। सो तुम मेरी शरीयत पर अमल करना और मेरे हुक्मों को मानना और उन पर चलना। सो तुम उस मुल्क में अमन के साथ बसे रहोगे और ज़मीन फैलेगी और तुम पेट भर कर खाओगे और वहाँ अमन के साथ रहा करोगे। अगर तुमको ख्याल हो कि हम 7वें बरस क्या खाएंगे, क्योंकि देखो हमको ना तो बोना है और ना अपनी पैदावार को जमा करना है, तो मैं छठे ही बरस ऐसी बरकत तुम पर नाज़िल करूँगा कि 3 साल के लिए काफ़ी गल्ला पैदा हो जाएगा। और 8वें बरस फिर जोतना बोना और पिछला गल्ला खाते रहना, बल्कि जब तक 9वें साल के बोए हुए की फसल ना काट लो उस वक़्त तक वही पिछला गल्ला खाते रहोगे। और ज़मीन हमेशा के लिए बेची ना जाए, क्योंकि ज़मीन मेरी है और तुम मेरे मुसाफिर और मेहमान हो। बल्कि तुम अपनी मलकियत के मुल्क में हर जगह ज़मीन को छुड़ा लेने देना। और अगर तुम्हारा भाई मुफलिस हो जाए और अपनी मलकियत का कुछ हिस्सा बेच डाले, तो जो उसका सबसे करीबी रिश्तेदार है वो आकर उसको जिसे उसके भाई ने बेच डाला है छुड़ा ले। और अगर उस आदमी का कोई ना हो जो उसे छुड़ाए
اور وہ خود مالدار ہو جائے اور اس کے چھڑانے کے لیے اس کے پاس کافی ہو، تو وہ فروخت کے بعد کے برسوں کو لنگر باقی دام اس کو جس کے ہاتھ زمین بیچی تھی پھیر دے، تب وہ پھر اپنی ملکیت کا مالک ہو۔ اگر اس میں اتنا مقدور نہ ہو کہ اپنی زمین واپس کرا لے، تو جو کچھ اس نے بیچ ڈالا ہے وہ سال یوبلی تک خریدار کے ہاتھ میں رہے اور سال یوبلی میں چھوٹ جائے، تب یہ آدمی اپنی ملکیت کا پھر مالک ہو جائے۔ اور اگر کوئی شخص رہنے کے ایسے مکان کو بیچے جو کسی فصیلدہ شہر میں ہو، تو وہ اس کے بک جانے کے بعد سال بھر کے اندر اندر اسے چھڑا سکے گا، یعنی پورے 1 سال تک وہ اسے چھڑانے کا حقدار رہے گا۔ اور اگر وہ پورا 1 سال کی میعاد کے اندر چھڑایا نہ جائے، تو اس فصیلدہ شہر کے مکان پر خریدار کا نسل در نسل دائمہ قبضہ ہو جائے گا اور وہ سال یوبلی میں بھی نہ چھوٹے۔ لیکن جن دیہات کے گرد کوئی فصیل نہیں، ان کے مکانوں کا حساب ملک کے کھیتوں کی طرح ہوگا، وہ چھڑائے بھی جا سکیں گے اور سال یوبلی میں وہ چھوٹ بھی جائیں گے۔ تو بھی لاویوں کے جو شہر ہیں، لاوی اپنی ملکیت کے شہروں کے مکانوں کو چاہے کسی وقت چھڑا لیں۔ اور اگر کوئی دوسرا لاوی ان کو چھڑا لے تو وہ مکان جو بیچا گیا اور اس کی ملکیت کا دونوں سال یوبلی میں چھوٹ جائے، کیونکہ جو مکان لاویوں کے شہروں میں ہے وہی بنی اسرائیل کے درمیان لاویوں کی ملکیت ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ اے ہم دعا کریں۔ آسمانی خداوند، ہم اس خوبصورت کلام کے لیے خداوند، تیرے آئین کے لیے، تیرے قوانین کے لیے، تیری شریعت کے لیے ہم تیرا شکر کرتے ہیں جو تو نے اپنے بندہ موسیٰ کے ذریعے اپنی قوم بنی اسرائیل کو دی۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ خداوند جس طرح تو نے انسانوں کے لیے، قوم بنی اسرائیل کے لیے آئین ٹھہرایا تھا کہ وہ 6 دن کام کریں اور 7ویں دن آرام کریں، میرا سبت منائیں، میری عبادت کریں، اسی طرح خداوند تو نے زمین کے لیے بھی خداوند ایک آئین مقرر کیا کہ وہ 6 سال اس میں بوئیں اور 7واں سال زمین بھی میرا سبت منائے۔ تو خداوند پاک خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ خداوند تو نے اپنے کلام میں لکھا کہ جو بھی میں نے شریعت دی ہے، میرے آئین پر، میری شریعت پر، میرے حکموں پر عمل کرنا، تاکہ تم جس ملک میں رہو اس ملک میں آباد کروں اور میں تمہیں برکت دوں۔ تو خداوند میں تیرا شکر کرتی ہوں کہ خداوند جتنے لوگوں نے یہ کلام سنا ہے، خداوند تو ان کو بھی توفیق دے کہ وہ بھی تیرے حکموں میں، تیرے ڈر، تیرے خوف میں اپنی زندگیاں گزاریں، اور خداوند تیرا 7واں دن جو سبت کا ہے اس کو پاک مانیں، اور خداوند اس میں خداوند تیری عبادت کریں، تاکہ تو اپنے لوگوں کو برکت دے اور وہ جس ملک میں بھی رہتے ہیں خداوند تو ان کو ان کے ملک میں بحال کرے۔ خداوند ہم تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں خداوند، اور تو ہماری دعا کو سن اور قبول کر اور ان سارے عزیزوں کو بڑی برکت دینا، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔